बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम अपने जो सी पैक के प्रेजेंटेशन की एक और सीरीज़ के साथ आपके सामने हैं। जिस तरह मैंने पहले कहा कि कोशिश तो यही कि जो हमारी दानिश्वर हैं, सियासी कारकुन हैं, दोस्त हैं, साथी हैं, इन प्रेजेंटेशन का मकसद ये नहीं है कि हम बहुत कुछ जानते हैं। एक किस्म का एक डिस्कशन, एक डिबेट में स्टार्ट करें जिससे ये बात सामने आए कि जो बलोच हैं बिलखुसूस वो सी पैक के ख़िलाफ़ नहीं है, बल्कि वो सी पैक में से इतना ज़्यादा हक मांगते हैं। इस प्रेजेंटेशन का जो मतमय नज़र है या बुनियादी नुक्ता है वो यही है कि अगर बलोच पाकिस्तान का सरमाया है तो पाकिस्तान का सरमाया बलोचों का क्यों नहीं है। ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। तो सी पैक में से किस सूबे को कितना हिस्सा मिल रहा है और किन मद में मिल रहा है और इसकी क्या डिस्ट्रीब्यूशन जायज़ तरीके से हुई है और कितने सूबों से कितना लिया जा रहा है सी पैक की मद में। तो ये इसको थोड़ा सा हमने क्रिटिकल अंदाज में आपके सामने पेश करेंगे, मालूमात दें। ये है नेशनल कंट्रीब्यूशन। नेशनल कंट्रीब्यूशन यानी सी पैक में हर सूबे की कितना हिस्सेदारी है, इसको मैंने ब्रेकअप में दिया है। यानी कंट्रीब्यूशन को लैंड, ज़मीन का इस्तेमाल, रोड और पाइपलाइन में बलोचिस्तान का हिस्सा वो 50% है, सिंध का 30% होगा, पख्तूनख्वा का 10% होगा और पंजाब का 10% होगा। यानी कंट्रीब्यूशन हिस्सेदारी बलोचिस्तान का 50% ज़मीन, सड़कें और पाइपलाइन जो हैं अगर से बिछेंगी तो बलोचिस्तान से गुजरेंगे इस सब। इसी तरह सी पोर्ट यानी कौन सा समंदर या पोर्ट जो है जिसकी वजह से सी पैक इतना इंपॉर्टेंट बन गया है वो किसका है। उसमें 70% बलोचिस्तान का पोर्ट हो गया, समंदर है का एरिया है, शोर है, कोस्ट लाइन है। 30% सिंध का है, जबकि आपको इल्म है कि पंजाब और पख्तूनख्वा सूबा वो लैंड लॉक प्रोविंसेस हैं, उनका समंदर के साथ कोई जो है राब्ता नहीं है। अब इस सारे प्रोजेक्ट पे अगर अमल दरामद होगा, जमीन और समंदर में इन्वायरमेंटल जो डैमेज होगा, नुकसान होगा, यानी माहौलियात का जो सबसे ज्यादा नुकसान होगा किसका होगा। बलोचिस्तान का 50% जमीन से ये गुजरेंगे, पाइपलाइनें हो सकती हैं गुजरें, ट्रॉलर्स गुजरें, कंटेनर्स गुजरें, यहाँ पे कुछ भी हो इन्वायरमेंटल डेफिनेटली किसी न किसी तरीके से डैमेज होता है। बलोचिस्तान का 50% लैंड का इन्वायरमेंट डैमेज होगा, 100% हमारी सी की जो है इन्वायरमेंट डैमेज होगी। इसमें दो तीन चीजें हैं। एक तो ये कि सी पैक के कवर में जो बताया नहीं जा रहा है, कोई 100 के करीब चाइनीज फिशिंग कंपनीज को इन्होंने लाइसेंस का भी कमिटमेंट किया है जो अभी तक पेंडिंग पड़ा हुआ है, जो उनको देंगे। तो ये सी का जो है इन्वायरमेंट। मिनरल्स, बलोचिस्तान के 60% मिनरल, सिंध के 20% मिनरल, पख्तूनख्वा के 15% और पंजाब के 5% जो है मादनियात अगर सी पैक प्रोजेक्ट में कोई जाके इस्तेमाल होने हुए या चाइनीज को ले जाने हुए वो यहाँ के होंगे। कोल, अगर ये पावर प्लांट लगेंगे एनर्जी के, उसमें से 30% बलोचिस्तान का कोल, सिंध में भी कोल काफी ज्यादा है, तर में 60%, 5% शायद पख्तूनख्वा के इलाके से कोल निकल आए और 5% पंजाब के इलाकों में से जो कोयला निकलता है वो शायद इधर आए। बाकी जो है वो दरामद करेंगे, इंपोर्ट करेंगे कोल बाहर के मुल्कों से। गैस 35% बलोचिस्तान का इस वक्त जा रहा है, जबकि क्योंकि बलूचिस्तान में 15 साल से बंदूक, लाठी और गोली और बंदूक की सरकार है, तो इसी तरह उन्होंने सारे फैक्ट्स को एग्जेजरेट किया है। कह रहे हैं कि ये बलूचिस्तान तो अब 17% गैस फराहम करता है, जब आपने सारा सुई आपके कंट्रोल में है, सारी ट्रांसमिशन लाइन आपके कंट्रोल में है, प्रोडक्शन का सिस्टम कंट्रोल में है, मॉनिटरिंग का सिस्टम कंट्रोल में है, तो हमें कैसे पता होगा कि 17% है या 70% है। सिंध का 50% गैस इस्तेमाल होगा, पख्तूनख्वा का 9% गैस इस्तेमाल होगा और पंजाब का 6% गैस अगर हुआ इसमें इस्तेमाल होगा। ये है नेशनल कंट्रीब्यूशन। तो टोटल कंट्रीब्यूशन में अगर आप देखेंगे, मैं अभी आपकी तरफ इस पे ले जाऊंगा आपको। ये आपने देखा एनवायरमेंट का, ये मिनरल्स का, ये कोल और गैस का, ये है 395% सारे मैंने मिलाए। 240% सिंध का होगा, यानी 59% पख्तूनख्वा का होगा, 36% पंजाब का, 395% कंट्रीब्यूशन जमीन का, समंदर का, वसाइल का, रिसोर्सेज का वो बलोचिस्तान का सी पैक में है। हिस्सेदारी है, हमारी कंट्रीब्यूशन है। अगर हमारा ये 395% ना हो तो सी पैक मुकम्मल ही नहीं हो सकता। कंट्रीब्यूशन दोबारा मैं आपको दिखाता हूँ थोड़ा सा, तो इसमें फिगर में आपको नजर आएगा। बलोचिस्तान का 395% क्योंकि समंदर सारे बलोचिस्तान का है, लैंड जमीन बलोचिस्तान के वसाइल, और इसी तरह 36% पंजाब का और 59% NWFO का। अब इसमें डिस्ट्रीब्यूशन जरा देखते हैं। यानी ये थी कंट्रीब्यूशन, यानी आपने 1-1 रुपये हमने सब ने डाला, तो हमने जो 395 रुपए डाले हैं, पंजाब ने 36 रुपए डाले हैं, लेकिन अब ले कौन जाएगा ज्यादा मुनाफा। वैसे तो मिलना होना तो ये चाहिए था कि बलूचिस्तान को मिलते ज्यादा फायदे। अब जरा देखते हैं
یہ جادوگری. یہ ہے سی پیک کے ذریعے سے پروونسز میں ڈسٹریبیوشن کا جو ہے. یعنی بلوچستان کو 600 ملین یعنی آدھا ارب ڈالر سے کم یعنی 50 ارب سے کم وہ بھی گوادر پورٹ ایئرپورٹ وغیرہ کے پروجیکٹ ہیں جن کا کوئی بھی اکنامک یعنی معاشی اثر بلوچستان پہ ہونے والا نہیں ہے. جبکہ پنجاب میں 13 بلین کے جو پروجیکٹ ہیں ان کا معاشی امپیکٹ ہے. مطلب میں ایک چھوٹی سی مثال دوں, جو لاہور میں 2 ارب ڈالر کا یعنی 200 ارب روپے سے بننے والا لاہور اورنج موٹر وے, اس نے پہلے 6 مہینے میں 10,000 چھوٹی بڑی ملازمتیں پیدا کر دی ہیں. اور ایک اندازے کے مطابق وہ روزانہ 5 لاکھ لوگوں کو ٹرانسپورٹ کی سہولت فراہم کرے گا. اب یہ ٹرانسپورٹ کیا ہوتا ہے؟ آپ کے بچے اسکول جا سکیں گے, آپ کاروبار تیزی سے کریں گے, آپ کی اکنامک ایکٹیویٹیز لائف لائن جو ہے تیز ہو جاتی ہے. اور اس طرح کے جو اکنامک بینیفٹس ہیں وہ آج تک سی پیک کا اثر جو ہے بلوچستان میں کسی اور صوبے میں نہیں آ سکا. تو نیشنل ڈسٹریبیوشن میں آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ بلوچستان کے ساتھ بہت بڑی زیادتی ہوئی ہے, ہماری کنٹریبیوشن بہت زیادہ ہے. سی پیک کے پروجیکٹس بلوچستان کو زیادہ ملنے چاہیے تھے. اب ہم آتے ہیں ارلی ہارویسٹ پروجیکٹس کی طرف. جس طرح میں نے پہلے بھی اپنے پریزنٹیشن میں اس کا ذکر کیا ہے کہ جو ارلی ہارویسٹ پروجیکٹس ہیں وہ 28.6 ارب کے ہیں. یعنی ٹوٹل 51 ارب کے اگر سی پیک ہے, یا پہلے 46 کا تھا اب 51 ارب کا ہے, اس میں سے جو ہے 28.6 بلین کے پروجیکٹس پہ اس وقت کام ہو رہا ہے. اور اس 28.6 بلین میں سے بلوچستان کو صرف ملے ہیں 600 ملین, باقی جو ہے سندھ کو 5 بلین کے قریب, کے پی کے کوئی 2 بلین کے قریب, پنجاب کو کوئی 13 بلین کے قریب 12.8 بلین. تو یہ آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ اگر غربت کے بنیاد پہ ہوتے تو سی پیک میں سب سے زیادہ حصہ بلوچستان کا ہوتا, کیونکہ کنٹریبیوشن ہماری ہے, زمین ہماری ہے, سمندر ہمارے ہیں, غربت ہمارے علاقوں میں زیادہ ہے. تو یہ جو پالیسی ہے یا پلاننگ کمیشن ہے, یہ کہتے ہیں کہ یہ گیم چینجر ہے, یہ نہیں بن سکتا. گیم چینجر ہے اور ان کے لیے جو پہلے سے ڈیولپڈ ایریاز ہیں. تو یہ اب آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ جو دوبارہ میں آپ کو دکھاؤں گا کہ جو بینیفٹس ہیں, اس کے نیشنل بینیفٹس ہیں, بلوچستان کو کیا ملیں گے. اور بلوچستان کی کنٹریبیوشن میں نے ابھی اس کو پورے پرسنٹیج میں ڈال دیا. کوئی 60%, اگر 100% سی پیک کو دیکھا جائے, بلوچستان کا 60% حصہ ہے سی پیک کو کامیاب بنانے میں. زمین, سمندر, ریسورسز, وسائل. پنجاب کا 10% ہے, لیکن پنجاب کو فائدہ 60% ملے گا. بلوچستان نے 60% کنٹریبیوٹ کیا ہے, بلوچستان کو 5% فائدہ ملے گا. تو کیا ہوا, 70 سال کے بعد بھی فارمولا جو ہے ایک قسم کا آبادی کو بنایا گیا ہے. ٹیکنیکلی بتاتے نہیں ہیں, لیکن ٹیکنیکلی پاکستان میں کرائٹیریا سی پیکس کی پروجیکٹس کی ڈسٹریبیوشن کا وہ بھی غربت, پسماندہ علاقے یا کم ترقی یافتہ علاقے نہیں ہیں. بلوچستان کا یہ کنٹریبیوشن ہے, یہ جو بلو میں آپ دیکھ رہے ہیں, یہ نیلے رنگ میں, یہ بلوچستان کا حصہ ہے سارے سی پیک میں, اور یہ بلوچستان کا فائدہ ہے. یہ ہیں ہمارے پنجاب کے کا فائدہ اور یہ ان کا حصہ ہے. تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایک بلوچستان ہے جس کا کنٹریبیوشن سب سے زیادہ ہے, لیکن اس کا فائدہ سب سے کم ہے. باقیوں کی کنٹریبیوشن تھوڑی سی کم ہے, لیکن پھر بھی فائدہ ان کا زیادہ ہے, کچھ نہ کچھ زیادہ ہے. تو بلوچستان کو اس دفعہ بھی سی پیک سے جو توقعات کی جا رہی ہیں کہ ملنا ہے, وہ میرے خیال میں خام خیالی کے سوا کچھ بھی نہیں ہے. دوسری بات, امپورٹنٹ بات یہ ہے, جب سی پیک بنا ہے تو اس میں کوئی کلیئر پالیسی نہیں ہے یا ڈیسیجن یا کوئی فیصلہ نہیں ہے کہ اس سے جو حاصل ہونے والی آمدنی ہے یا پیسہ ہے اس کو کیسے تقسیم کیا جائے گا. اب جس طرح مثال کے طور پر میں نے آپ کو بتایا کہ جو پنجاب میں ہونے والے پروجیکٹس ہیں ان کا فائدہ اس لیے ان کو ملے گا کہ وہ لوکل پروجیکٹس ہیں. جو بلوچستان میں اگر 600 ایون ملین کا یا آدھے بلین ڈالر کے جو پروجیکٹس ہیں یا 50 ارب 40 ارب کے, وہ سارے وفاق کے زیر انتظام ہیں. ایئرپورٹ وفاق کے زیر انتظام ہے, گوادر وفاق کے زیر انتظام ہے, اور اگر کوئی بھی پروجیکٹ وفاق کے زیر انتظام ہوتا ہے اس سے ہونے والی ٹیکس آمدنی وہ باقاعدہ دوبارہ وفاق میں کنسولیڈیٹڈ فنڈ میں جاتی ہے. اس کے بعد وہ تقسیم ہوگا آبادی کی بنیاد پر. یہ ایک گمک ہے. اب ہمارا یہ ہے کہ سی پیک کے ساتھ ساتھ جب تک حکومت بلوچستان کو گوادر کا کنٹرول نہیں دیا جاتا, سیکیورٹی کو لوکلائز نہیں کیا جاتا, کلیئر ریونیو اور ویلتھ شیئرنگ کا کوئی ایک میکانزم ڈیولپ نہیں ہوتا, ایک نیا فریم ورک نہیں بنتا, اس وقت تک سی پیک کے بینیفٹس یا فائدے بلوچستان کو نہیں ملیں گے.